बिल्कुल। जब जस्टिस याहिया अफरीदी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे का हलफ उठाया, और उससे पहले साबिक चीफ जस्टिस काजी फैसल की अलविदाई रेफरेंस था फुल कोर्ट, तो उसमें उन्होंने बकायदा एक रोड मैप दिया था जिसमें ट्राइकॉटमी ऑफ पावर्स की बात की थी याहिया अफरीदी ने, चीफ जस्टिस ने। इसके अलावा सिटीजन्स के राइट्स पर बात की थी, और सबसे अहम बात जो की थी वो ये कि हम अजला में जो निचली अदालतें हैं वहां पर भी मैं जाऊंगा, जिसका मतलब ये है कि उनका फोकस फिलहाल तो जुडिशरी है और अपना हाउस इन ऑर्डर करने पर है। आज बकायदा तौर पर उनका पहला दिन था, उन्होंने केसेस की समाअत भी की, और आज फुल कोर्ट मीटिंग भी हुई उनकी सरबराही में। और इसमें तमाम जजेस के साथ साथ जस्टिस मंसूर अली शाह, जो कि उम्रे पर इस वक्त मौजूद है, उम्रे के लिए गए हुए हैं, वहां से उन्होंने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की इजलास में। और आज के इजलास के बाद जो एलामिया आया उसने बड़ा एक बादी नजर में एक मैसेज कन्वे किया है मुख्तदर हलकों को और गवर्नमेंट को। आज के इजलास में जो है तो बैकलॉग जो केसेस हैं उसको खत्म करने या उसको कैसे बैकलॉग को कम किया जाए, इस पर बात हुई। जजेस ने अपनी तजावीज भी दी, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि इस वक्त तकरीबन 59,000 मुकदमात जो हैं वो जेर अल्तवा है, और ये मुख्तलिफ नौयत के मुकदमात हैं, सिविल, क्रिमिनल और वगैरह वगैरह। तो उस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने 2023 में एक केस मैनेजमेंट प्लान तैयार किया था। वो गालबन शायद वो अगर चीफ जस्टिस होते तो वो उन्होंने उस वक्त से तैयारी कर रखी थी। बहरहाल वो तो चीफ जस्टिस अब नहीं है, लेकिन उनका एक केस मैनेजमेंट प्लान वो एक माह के लिए उसको नाफिज करने का फैसला किया, और एक माह में देखा जाएगा कि बैकलॉग कितना कम होता है। सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है एलामिया में, प्रेस रिलीज में, कि तमाम जजेस की तो का जिक्र तो किया गया, लेकिन सबसे जो इम्फेसिस था वो था जस्टिस मंसूर अली शाह पे। जस्टिस मंसूर अली शाह के ऊपर आखिरी पैराग्राफ है, और उसमें बैकलॉग का जो है तो उनकी जो तजावीज़ हैं उसका जिक्र है। तो इससे हमें ये लगता है कि कुछ मुख्तदर हलकों में या हुकूमत में एक ये सोच पाई जा रही थी कि अगर तो या अफरीदी चीफ जस्टिस बनते हैं तो जो दो सुपरसीड होने वाले जजेस हैं वो इस्तीफा दे देंगे। ताहम आज की जो मीटिंग थी उसने इस सोच को डैम्पन कर दिया, खत्म कर दिया है, और बाकायदा एक यूनाइटेड जुडिशरी आज हमें देखने को मिली, सामने आई। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह की बॉडी लैंग्वेज से और उनकी तजावीज़ से ऐसा लग रहा था कि वो मुकम्मल ताउन करेंगे जस्टिस याहिया अफरीदी से। और इससे एक मैसेज ये भी कन्वे हुआ हमें कि याहिया अफरीदी, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी का फोकस जो है वो अपनी अदलिया है, और मंसूर अली शाह को भी उनकी पॉलिसी को अहमियत दी गई, क्योंकि वो जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से बड़ा उन्होंने होमवर्क कर रखा है, और जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से उनका एक बाकायदा विजन मौजूद है। तो उनकी पॉलिसी को भी अहमियत दी गई। इब्तदाई तौर में एक माह तक जो है तो उनकी पॉलिसी वो जो है तो रहेगी। इसके अलावा ये हमने देखा है कि फिलहाल कोई ऐसा जो है तो ना प्रेस रिलीज में ना एलामिया में ऐसा कोई जिक्र आया है कि किसी ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया हो जुडिशल पैकेज से मुतल्लिक, या फिर जो 3 जजेस के पैनल के तहत या अफरीदी चीफ जस्टिस बने हैं। तो इस तरह की कोई बात भी नहीं है, जिससे हम ये कह सकते हैं कि जुडिशरी फिलहाल तो यूनाइटेड है। अब आगे जो है तो जुडिशल कमीशन, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास होना है 8 नवंबर को, और अब देखते हैं कि उसमें क्या कुछ फैसले होंगे या क्या इकदाम उठाए जाएंगे, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी जो 6 जजेस का खत है, आपको याद होगा इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 जजेस ने खत लिखा था, वो उस पे याहिया अफरीदी ने अपने जब सो मोटो केस की हेयरिंग हुई थी उस मामले पर, तो जस्टिस याहिया अफरीदी का अपना मौक़िफ़ था, और उन्होंने कहा था कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये मामला देखना चाहिए, और हाई कोर्ट्स की जो इंडिपेंडेंस है जो वो उससे उसको खतरा लाहक हो सकता है अगर तो यहाँ सुप्रीम कोर्ट से कोई डायरेक्शन आती है। तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का भी इजलास होना है। अब देखना ये है कि अगर तो जैसे वैसे तो हर इदारा जो जो इदारा संभालता है, जो सरबराह आता है, तो उसका पहला फोकस
یہ ہونا چاہیے کہ اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا ہے. تو جو شکایات ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے کچھ ججز کے خلاف اور دیگر بھی، پہلے سب سے پہلے تو وہ ٹیک اپ کرنا چاہیے، ان پہ فیصلہ ہونا چاہیے. اگر تو فریولس اپلیکیشنز ہیں تو ان کو ڈسپوز آف کر دینا چاہیے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ جو 6 ججز کا خط ہے اس میں کیا انسٹیٹیوشنل رسپانس کی کوئی بات ہوتی ہے یا نہیں. تو یہ آج کی جو ہے تو فل کورٹ میٹنگ کی جو تفصیلات ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اچھا سبھی یہ بتائیے کہ وہ جو آئینی بینچ بننی ہے اس پہ معاملات کہاں پہ کھڑے ہیں؟ وہ کب تک طے ہوں گے وہ والے معاملات؟ بالکل آئینی بینچ کا بھی معاملہ اب آئے گا آگے، اور آج ہی یہ خبریں آئی ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے دو نام جو ہیں تو وہ پارٹی سے طلب کیے ہیں تاکہ ان کو جوڈیشل کمیشن میں بٹھایا جائے. لیکن جو آئینی بینچ ہے اس کے حوالے سے ابھی بھی ابہام موجود ہے، پریزائڈنگ جج اور پھر اس طرح کے معاملات. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ فی الحال اس میں پیچیدگیاں آئیں گی. اس میں سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی طرف سے بھی رسپانس آئے گا آئینی بینچ سے متعلق، اور یحییٰ آفریدی، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی طرف سے بھی اب دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح سے سپریم جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی جو فارمیشن ہے اس کو لیتے ہیں. کیونکہ آئینی ترمیم کے تحت جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی فارمیشن ہے اس میں پریزائڈنگ جج کا بھی ذکر ہے. یحییٰ آفریدی اگر خود آئینی بینچ کی سربراہی کریں گے تو پھر ان کے بعد والا جج جو ہے وہ سینیورٹی میں وہ پریزائڈنگ جج ہوگا. یہ کیا ہوگا؟ اسی لیے تمام جو ابہام یا جو کنفیوژن، جو لیکونا رہ گئے تھے 26ویں آئینی ترمیم میں، تو اب وہ لگتا ہے ایسے ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں یہ سارے معاملات حل ہوں گے، اور بات الٹیمیٹلی مجھے آئینی عدالت کی طرف جاتے دکھائی دے رہی ہے. کیونکہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کو جلد بازی میں کیا گیا تھا، اور اس وقت حالات یہ تھے کہ 3 سے 4 روز رہ گئے تھے قاضی فائزہ کے ریٹائرمنٹ کے وقت، اور اس وقت حالات ایسے تھے کہ حکومت جو ہے وہ اس بات پر رضامند نہیں تھی، اور مقتدر حلقے اس بات پر رضامند نہیں تھے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنایا جائے. کیونکہ جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، کلیریفیکیشنز آئی تھی مخصوص نشستوں کے معاملے پہ، اور اس کے علاوہ دیگر جو بادی نظر میں پولیٹیکلی ایکسپوز ہم کہہ سکتے ہیں ہو گئے اپنے فیصلوں کے ذریعے. تو حکومت جو ہے اس نے جلد بازی میں 26ویں آئینی ترمیم کی تھی تاکہ چیف جسٹس کی جو تعیناتی کا معاملہ ہے پہلے اس سے نمٹا جائے، اور پھر اس کے بعد 27ویں آئینی ترمیم لائی جائے. تو آئینی بینچ کا معاملہ مجھے لگتا ہے کہ ملٹری کورٹس 27ویں آئینی ترمیم میں ہوں گی، تو پھر آئینی عدالت کا بھی ذکر 27ویں ترمیم میں آئے گا. اگر آئینی عدالت کا نہیں بھی آتا تو جو ابہام رہ گیا ہے قانون میں، ترامیم میں، وہ پھر دور کی جائیں گے. وہ سب ہم کو ٹیکل کیا جائے گا. لیکن ابھی آج یہ بھی خبر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کمیشن جیسے سلیکٹ کرنا ہے آئینی بینچ کے کا تعین کرنا ہے، اس کا حصہ بنے گی. تو خیر یہ تو خوش آئند بات ہے کہ وہ بالآخر پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اس طرح کے اہم پارلیمانی اور فورمز میں.